अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू ट्यूटोरियल चैनल में आपको खुश आमदीद। इस चैनल में आपको कंप्यूटर, इंटरनेट और मोबाइल से मुतल्लिका वीडियोस देखने को मिलेंगी जो कि उर्दू ज़बान में होती हैं और बिल्कुल फ्री होती हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस सुर्ख बटन पर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी नए आने वाली वीडियोस आप तक डेली पहुंचती रहें। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐप के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर अंग्रेज़ी हरूफ तहज्जी ड्रा करके मोबाइल में मौजूद एप्लीकेशन तक बड़ी ही आसानी से रसाई हासिल कर सकते हैं। यानी आप अपनी उंगली की मदद से मोबाइल स्क्रीन पर किसी अंग्रेज़ी हरूफ तहज्जी को ड्रा करके पलक झपकते ही किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें हमारे मोबाइल में 30 से 40 ऐप्स मौजूद हैं, तो इतनी ऐप्स में से किसी ख़ास ऐप को तलाश करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और मोबाइल स्क्रीन को बार बार स्लाइड करके इधर से उधर जाना पड़ता है। लेकिन इस ऐप की मदद से आप बहुत जल्द अपनी मतलूबा ऐप को ओपन कर सकते हैं। तो चलें जी, फिर सीख लेते हैं। तो इसके लिए मैं अपना मोबाइल ओपन कर लेता हूं जिसको मैंने अपने पीसी के साथ लिंक किया हुआ है। तो इसके बाद मैं प्ले स्टोर को ओपन करूंगा। ये देखें जी, मैंने प्ले स्टोर पर क्लिक करके उसको ओपन कर लिया। अब इधर हम एक ऐप को फाइंड करेंगे जिसका नाम है फिंगर गेस्चर, जिसको मैंने ऑलरेडी अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर रखा है। तो चलें जी, मैं उसको फाइंड कर लेता हूँ। ये देखें जी, नीचे फिंगर गेस्चर के नाम से एक एप्लीकेशन आ गई। मैं उस पर क्लिक करूंगा और ये फिंगर गेस्चर के नाम से बहुत सारी ऐप्स सामने आ गई। अब सबसे पहले वाली जो फ़ाइल है उसको आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लें। मैंने उसको ऑलरेडी अपने मोबाइल में इंस्टॉल किया हुआ है। अगर इस ऐप को आप देखें तो 500,000 लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है और 4.3 इसकी रेटिंग है और इसका साइज़ भी 5 से 6 MB, यानी कि ये छोटी सी एक ऐप है। तो चलें जी, मैं सिंपली ओपन पर क्लिक करके इस फ़ाइल को खोल लेता हूँ। ये देखें जी, मैंने ओपन पर क्लिक कर दिया तो वो फ़ाइल लोड हो रही है। ये देखें जी, जब पहली बार आप इस फ़ाइल को, इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे तो उसका इंट्रोडक्शन कुछ इस तरह का होगा। तो मैं सिंपली इसको नेक्स्ट कर दूँगा। ये देखें जी, मैं स्लाइड करके इसको नेक्स्ट किए जा रहा हूँ। तो सबसे ऊपर अब अगर आप गौर करें तो गेट स्टार्टेड लिखा हुआ है। मैं सिंपली इस पर क्लिक करूंगा। ये देखें जी, मैंने उस पर क्लिक कर दिया तो एक पॉपअप विंडो सामने आ गई और इसके बाद मैं सिंपली इसको ओके कर दूंगा। तो ये देखें जी, इस ऐप ने खुद से कुछ शॉर्टकट क्रिएट्स कर दिए हैं जिसको हम स्क्रीन पर ड्रा करके उन फाइल को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। फेसबुक के लिए उसने खुद से एफ को क्रिएट कर दिया है और दूसरे नंबर पे अगर आप देखें तो ओपन जीमेल, यानी कि अगर आपने जीमेल को खोलना है तो उसके लिए सिंपली स्क्रीन पर जी हम लिखेंगे और इसी तरह मैप को अगर खोलना है तो एम और इससे नेक्स्ट है जी गूगल प्ले स्टोर को अगर खोलना है तो सिंपली पी प्रेस करेंगे। ये तो उसने खुद से हमें एप्लीकेशन के शॉर्टकट क्रिएट कर दिए हैं, लेकिन अगर हम खुद से करना चाहें तो वो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम इन शॉर्टकट्स को इस्तेमाल करके देख लेते हैं कि ये कैसे एप्लीकेशन को ओपन करें। तो मैं सिंपली अपने मोबाइल के डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। ये देखें जी, मैंने डेस्कटॉप पर क्लिक कर दिया और हम मोबाइल के डेस्कटॉप पर आ गए। तो इधर अगर आप गौर करें तो आपको एक फिंगर का निशान, यानी कि उंगली का निशान नज़र आ रहा होगा, जो कि इस बात की निशानदेही कर रहा है कि फिंगर गेस्चर ओपन हुआ है। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करूँगा और यूं ही मैंने इस पर क्लिक किया तो हमारे मोबाइल की स्क्रीन सफ़ेद हो गई। यानी कि अब इस स्क्रीन पर हमको मतलूबा वो जो उसने शॉर्टकट क्रिएट किया है उस लफ्ज़ को ड्रैग करना पड़ेगा। फ़र्ज़ करें हमने फेसबुक को खोलना है तो अब मैं इधर F लिखूँगा। ये देखें जी, मैंने F को ड्रैग किया और कुछ ही देर के बाद हमारी फेसबुक ओपन हो गई। तो इसी तरह किसी और का प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। फ़र्ज़ करें उसने प्ले स्टोर के लिए P को शॉर्टकट बनाया था। मैं सिंपली उस उंगली पर क्लिक करूंगा और फिर मैं P लिखूंगा इधर। तो ये देखें जी, मैंने P लिख दिया और अब हमारा प्ले स्टोर ओपन हो गया। तो ये शॉर्टकट तो उस प्रोग्राम ने
ڈیفالٹ کریٹ کیے تھے، اگر ہم نے اپنا خود سے کریٹ کرنا ہو تو پھر وہ کیسے کریں گے؟ تو چلیں جی دیکھ لیتے ہیں۔ میں اس ایپ کو دوبارہ اوپن کر لیتا ہوں، یقینی میں نے اس پر کلک کر کے اس کو اوپن کر دیا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، سمپلی اس پلس والے بٹن پر کلک کرنا ہے، یعنی کہ اگر آپ اپنا خود سے شارٹ کٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو سمپلی اس پلس والے بٹن پر کلک کر دیں۔ تو یہ دیکھیں جی میں نے اس پر کلک کر دیا، تو وہ ہمیں شارٹ کٹ کریٹ کرنے کے لیے انسٹرکشن دے رہا ہے۔ میں سمپلی اس کو ڈریگ کر کے نیکسٹ کر دوں گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے اس کو نیکسٹ کر دیا، اور اگر آپ ادھر اوپر غور کریں تو لکھا ہوا ہے کریٹ یور گیسچر، اس پر کلک کریں۔ یہ دیکھیں جی میں نے اس پر کلک کر دیا، اور نیچے بہت ساری آپشنز آ گئیں۔ پہلے نمبر پر ہے جی اوپن سسٹم سیٹنگ، دوسرے نمبر پر ہے جی اوپن اپلیکیشنز، اسی طرح اوپن شارٹ کٹ، اور چوتھے نمبر پر ہے جی اوپن ریسنٹ ٹاسک۔ یعنی کہ ان ساری آپشن میں سے آپ جن آپشن کو استعمال کرنا چاہیں اس پر کلک کر دیں۔ تو میں سمپلی آپ کو اپلیکیشن کھولنے کا طریقہ بتاؤں گا کہ ان شارٹ کٹ کے ذریعے کسی بھی اپلیکیشن کو کیسے اوپن کیا جاتا ہے۔ تو میں سمپلی اوپن اپلیکیشن والی آپشن پر کلک کروں گا، تو ہمارے موبائل میں جتنی بھی اپلیکیشن انسٹال ہوں گی وہ ساری سامنے آ گئی، یعنی کہ وہ ساری اپلیکیشن کو سامنے لے آئے گا۔ اب میں ان اپلیکیشن میں سے ایک اپلیکیشن کو چوز کروں گا جس کے لیے مجھے شارٹ کٹ کریٹ کرنا ہے۔ تو فرض کریں جی میں کیلنڈر کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی میں نے کیلنڈر پر کلک کر دیا، اور اس کے بعد میں نیچے یہ دیکھیں جی نیکسٹ لکھا، اس پر میں نے کلک کر دیا، اور ادھر وہ ہمیں کہہ رہا ہے ڈرا یور اون گیسچر آن دا وائٹ پینل، یعنی کہ اس ایریے میں آپ نے کوئی سا بھی شارٹ کٹ کریٹ کرنا ہے، جس کو آپ اس پر ڈریگ کریں گے تو وہ اپلیکیشن خود بخود اوپن ہو جائے گی۔ فرض کریں جی میں نے کیلنڈر کے لیے میں ادھر سی کو ڈریگ کر دوں گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے سی کو ڈریگ کر دیا، اور پھر میں نے نیکسٹ پر کلک کیا۔ اب پھر میں سی کو ڈریگ کروں گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے دوسری بار سی کو ڈریگ کر دیا، اور پھر نیکسٹ کروں گا، اور اب فائنلی تیسری بار بھی کرنا پڑے گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے سی کو ڈریگ کر دیا، اور پھر میں نے ڈن کر دیا۔ تو ادھر اگر آپ غور کریں تو کیلنڈر کے لیے ہمارا شارٹ کٹ تیار ہو کر سامنے آ گیا ہے۔ تو چلیں جی اس کو اوپن کر کے اب دیکھ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی میں اپنے موبائل کے ڈیسک ٹاپ پر آ گیا، اور پھر میں نے سمپلی اس انگلی پر کلک کیا۔ تو اب میں اس اسکرین پر سی کو ٹائپ کروں گا تو وہ ہمارے کیلنڈر کو اوپن کر دے گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے سی کو ٹائپ کیا، اور اس نے ہمارے موبائل میں سے کیلنڈر کو اوپن کر دیا۔ تو اسی طرح آپ جس اپلیکیشن کے لیے کسی بھی شارٹ کٹ کو کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو سمپلی اس پروگرام کو، اس اپلیکیشن کو اوپن کر کے، اور پھر پلس والے بٹن پر کلک کر کے، اور پھر اوپن اپلیکیشن والی آپشن پر کلک کریں گے، اور پھر اس کے بعد ان اپلیکیشن میں سے کسی ایک اپلیکیشن کو سلیکٹ کر کے اس کے لیے اپنی مرضی سے کوئی شارٹ کٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو چلیں جی ایک اور اپلیکیشن کے لیے شارٹ کٹ کریٹ کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ فرض کریں یہ دیکھیں جی میں نے ڈاؤن لوڈز والی اپلیکیشن کو سلیکٹ کیا، اور پھر میں نیکسٹ پر کلک کر دیا میں نے، اور ادھر میں ڈاؤن لوڈ کے لیے اپنی مرضی سے کوئی شارٹ کٹ کریٹ کروں گا۔ فرض کریں جی میں نے ڈاؤن لوڈ کے لیے ڈی کو شارٹ کٹ بنانا چاہتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی میں نے ڈی ٹائپ کر دیا، اور پھر میں نیکسٹ کروں گا، اور پھر نیکسٹ، اور پھر ڈن پر۔ ٹھیک ہے جی، یہ شارٹ کٹ ہمارا کریٹ ہو چکا ہے۔ ادھر اگر آپ غور کریں تو ڈاؤن لوڈ کے لیے اس نے ہمارا شارٹ کٹ کریٹ کر دیا ہے۔ تو چلیں جی اس کو اوپن کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ میں نے سمپلی فنگر پر کلک کیا، اور ادھر میں اب ڈی کو ڈریگ کروں گا۔ یہ دیکھیں جی میں نے ڈی کو ڈریگ کر دیا، اور ڈاؤن لوڈ والی اپلیکیشن اوپن ہو گئی۔ تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ ٹیوٹوریل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔